अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, लाइव फोन इन प्रोग्राम डॉक्टर ऑनलाइन अजिक शुमार हेचेस बराह रास्त दूरदर्शन स्टूडियो श्रीनगर पे तुंदिस खदमत मज हाजिर तो तुह मेजबान लुबना महराज। नाजरीन उम्मीद यह तुम सारी ऐसी बखैर आफियत तो दुआ करान अल्लाह ताला थवीन सारनी हमेशा बसहत सलामत आमीन सुम आमीन। नाजरीन यह दुनिया सठा खूबसूरत यह दुनिया में रंग रंग न्यामत वुछान रंग रंग चीज वुछान तो यम सारी चीज अक्स म दिलकशी थावान। वन गो नाजरीन इन सारे चीजन तेल शूब ये युद्ध लुत्फ तुलान पो अछो गाशो स नाजरीन कह य तकलीफ रोजान यहां इंसान अच्छ तकलीफ रोजान या अच्छु गाश कम हेकान गाजरीन इन चीजन फुड करने जरूरत कम वज इलाज करूँ कम वज डॉक्टर नश वा इन सारे कथन फुड करने जरूरत। नाजरीन अजकिस ये हेल्थ करो अथ रिलेटेड कत नाजरीन कत बात रो सज कॉमन आई डिजीजेस एंड कॉर्नियल ट्रांसप्लांट पनिस मेहमानस नश करो जान कोशिश कम कम अछिन तकलीफ रोजान क्या रोजान क्या वजूहत रोजान डायग्नोसिस कितन करान इलाजो मुआलजात क्या दस्तियाब सारे कथन कड़ो फुट पनिस खास मेहमानस तो सो यह जान कोशिश डॉक्टर सबस कॉर्नियल ट्रांसप्लांट क्या गो ये कम वज तम रिकमेंड करान पनिस खास एक्सपर्टस सेस्ट एक्सपर्ट जनाब डॉक्टर तारिक कुरैशी साहब इम जन प्रोफेसर ऑफ्थमोलॉजी प्रिंसिपल गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज अनंत नाग कश्मीर में। नाजरीन बिफोर डॉक्टर साहब करो इस कत बात सिलसिल शुरू तह पो चत फोन इन प्रोग्राम तुम वरह रास पो फोन कॉलो जरियो ये प्रोग्राम में हेकान शिरकत कर मगर ये यही गुजारिश ये तुम प्रोग्राम में शिरकत करो प्रोग्राम में कॉल करो पी टी वी सेटु वॉल्यूम थो कम पो सवाल पृछू मुख्तसर अल्फाजन में तो अजकिस मौजूद पे वो नाजरीन इस्तकबाल करो जनाब डॉक्टर तारिक कुरैशी साहब। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम डॉक्टर साहब। डॉक्टर खरमकदम प्रोग्राम शुक्रिया डॉक्टर साहब शुरुआत यमी कथ कम कम आम तकलीफ तुम वन यूजली रोजान ये जन अच्छ कह वादी में अछिन तकलीफ बेशुमार मगर यम ज्यादा तकलीफ वे आम तथ मे कैट्रैक्ट सफेरस्त नंबर ग्लकोमा या काला मोतिया तनान अछन प्रेशर बढ़ान तम पन चूंकि लाइफ स्पैन गो ज्यादा अख नो तकलीफ आव वे वनान एज रिलेटेड मैक्युलर डिजेनरेशन सत मज आए कि प्री मैच्योर बेबीज बनान प्री मैच्योर डिलीवरीज या आई वी एफ डिलीवरीज इन प्री मैच्योर बेबीज डेवलप गन मजन तकलीफ ग तो इन चूंकि बच कौम जमात फ्यूचर तो इन अछन तकलीफ इन प्री मैच्योर बचन हिंद यह वस खास मौजू बन इथे कन बाकी तकालीफ डायबिटिक रेटिनोपैथी चूंकि डायबिटीजन नो एपिडेमिक सूरत कि वबई इख्तियार वादी मज कि ब्रोठ वुछान कि पंचाह वहर पठ वहर पे कह डायबिटिक वुछान मगर आज कि इवन न्यू बॉर्न तवान कि डायबिटिक या लक्ट बचन मज तुछने आमुत कि डायबिटिक इसलिए इन अच्छ दौद ग बेचने आमुत कि डायबिटिक डिजीज यूत ज्यादा डायबिटीज ड्यूरेशन आूत त कम इन कंट्रोल आीचन अच्छ दौद डायबिटीज सठा हावी ग यम कि वजह कि अच्छ गाश खत्म ग या बीनई खत्म ग इसलिए अच्छ दादन हिंद सठा एहतियात कर डॉक्टर साहबान सत मशवर कर वहर वहर डॉक्टर साहबस नश मुन कर तो यम सतन बास कि इंसान कि कह तकलीफ आए सपोज कि ठन फुटन तम उस कल बोजन दम दिन चुन दौन फुटन तम बोजन या इथे कन कि ब्रोठ कम महिवान या छाय ये छाय हेचन बढ़ या लगातार वज्ज रोजान अथ मे दग आ शाम सूरत अच्छन दौद कल दौद कल फटनस वातान इथे कन चूंकि कंप्यूटर निजाम आ वस कंप्यूटर दौर बाला जबरदस्त जबरदस्त लैपटॉप या वस इन नौजवान या इन बच्चन स्कूल बच्चन गए ऑनलाइन क्लासेस गए ऑनलाइन एग्जाम खेल इन हेतन वन दौद मुलवस गन खूसी हिदायत इन बच्चन खुद कि बह पे चुन घंटन तान जरूरत कहान लैपटॉप तो मोबाइल तम टैब्स इस्तेमाल कर तमी वक्त लैपटॉप यूज कर यमी वक्त
کلاس آمی وقت زن کی ایگزام یا آن لائن کلاس آن نیسسری حالات گئی کہ لاک ڈاؤنز گئی لانگ ڈیوریشن لاک ڈاؤنز گئی ایگزیکٹلی بچ رود گھرن من یم گیمن پر گندا شب صبح نش شی بجے شروع کرنا بس زن بہان اکس تان چی چا یم یا تو موبائل سے نتیج تھی یمن ہتن اچن ہن بھی نئی پر اثر ڈاکٹر صاحب اس کرو فردر کت بات سلسلہ تھا وہ جی پروگرام کی فرسٹ کال جی سوال شو کیا چھو اسلام ہلو ہلو ڈاکٹر السلام علیکم جی السلام علیکم وعلیکم السلام سر پر نا ون تو تے کٹ پٹ کال کرو جی استقبال اس تو استقبال تو کیا چھو سن جان ڈاکٹر صاحب اس کو ڈاکٹر صاحب نے جان سقط شکر لیا چھ یا پر انسان الارمنگ پوزیشن گئی کہ امس پاجے اچن سن پیاس ہے ڈاکٹر صاحب کرو کرو جی کے طور پر شوگر لیول کا عموما ممکن عام سرچ پبلک کا سے ممکن یہ بڑ بیمار ماتیا ہوں شوگر لیول ہاں یہ کو آج کا لیول پر سے میں ڈاکٹر سے رابطہ کروں تاکہ عام عوام کا کیا ان کو مستفید یا زیادہ عوامی سچویشن میں خصوصا کون نفر کیا ہے پیشنٹ کیا ہے جی بالکل شوگر لیول یہ کے ساتن کی ڈبلیو ایچ او ریکمنڈیشن چھ اکھت 10 تان چھ شوگر گژھ آسن کنٹرولس من یہ ضروری کہ اکہ لٹ گو اخت تو دہ اخت تو وہ کہ تم کی وجہ گس کہ اچھن بینائی گس ختم مگر یہ عام وچن آمت کہ لانگ ڈیوریشن ان کنٹرول ڈائبٹیز اچھن گاش نوان اگر اکس انسٹنسس من اکہ لٹ گو شاید شوگر یہ الارمنگ سچویشن کی مگر تم بیمار یمن دہ ہت کھت زیادہ شوگر کانسٹنٹلی روزان تم اتس تکلیفس من مبتلا سپدنس من نمبر ون مان ستان وچن کہ شوگر زیادہ ایسوسیٹڈ بلڈ پریشر تہ زیادہ رینل فیلئر یا کڈنی ڈزیز یا کریٹنی یم بیمار رسک فار ویژول لاس یا بینائی ختم گژھنک چانس یمن اتن بیمار نمبر ون شوگر تون کنٹرول نمبر ز بلڈ پریشر کنٹرول تھو نمبر ترے کڈنی فنکشن تو بیس لپڈ یہ چربی ہز مقدار خونس من خاص کر ٹرائیگلسرائڈس یم تھون کنٹرولس من اگر یم چور چیز تھون سن بیمار کنٹرولس من اچھ گاش گھنک چھ کان چانس مگر توپت یہ کنٹرول تھوت تو وہر وہر معائنہ کرنا ماہر ڈاکٹر صبس نش اس پردک مسلہ یہ عام آپتھمالجسٹ کران کہ ات خطر ریٹنا سپیشلسٹ اس پردس اخ فوٹو تلان پردس من خون جمع اس خون پہ اخ لخت بنا یم کہ وجہ کہ پرد ثنت ازکس زمانس من گھن سو نوبت واتن کی تک پرد یہ ثنت پہ گنائی گھ ہاں پرد ثنت تک نا امیدی کہ پرد ثن تو بس موکلو گھ تم پہ تھی وٹرکٹمی کرنے یا لیزرس کر بٹ سہ مانو یہ اخ اینڈ سٹیج ڈزیز ات اینڈ سٹیج ڈزیز پہ گھس پیشنٹ واتن کی تم خطر کیا بیمارن یہ صلاح کہ نمبر ون شوگر کنٹرول بلڈ پریشر کنٹرول کڈنی فنکشن ٹھیک رکھو یا اور کولیسٹرال اور ٹرائیگلسرائڈس کنٹرول میں رکھو اپنے ڈاکٹر صاحب کے پاس سال میں ایک بار جاؤ اور اگر علامات لگی ڈاکٹر صاحب کو کہ کچھ ایسی تکلیف ہے جیسے چھوٹی چھوٹی نسیں پھٹی ہیں کیٹریک آ رہا ہے یا آنکھ کا پریشر بڑھ رہا ہے پھر پیشنٹ کو ہر 3 مہینے کے لیے چیک اپ کرنا پڑتا ہے جی بالکل پروگرام میں ہمارے ساتھ نیکسٹ کالر جڑ گئے ہیں ہلو ہلو جی السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام محترم پر نام وین تو کٹ پٹ کال کرا میں چھو جاوید احمد ناو تو بوچھو سی امام صاحب شوپیان پر احد کا جی جاوید صاحب استقبال اس تون کیا چھو یہ سنزان ہے ڈاکٹر صاحب اس نے اچھی ویسن زان یہ ہے کہ امسادن اچھی تاپس مدن وزلن زبردست بیس سن پھول ہو کھسان یہ اچھ مان ٹھیک تو بیس مطلب اتھ کیا علاج جی ڈاکٹر صاحب تم کریں انٹریکٹ گمی غائب بائن مز عام طور وچھنے یم چھ صبح نس باغن مز نیران چاہے دوا پوشی چھ کران یا دان چھ وواں یا دان چھ لونان یا میوہ ستن چھ کران یا کٹھائی چھ کران عام تر چھ یم روزان گرد لچھ مز یمن گمی بائن چھ اتھ مز زیادہ تر علامات کی من چھ الرجک کنجکٹوائٹس گسا الرجک فارم آف ریکشن گسا یا الرجک کنجکٹوائٹس یتھ مز این خطر چھ یہ صلاح کی تم گسن یم تہ ساتن کام موکلے پنہ اچھ گسن ٹھنڈا آب چھلن مگر مہربانی کرن کہ کولہ آب چھن چھلن کی نلکہ آب چھن چھ گھر وت آب تھون بوائل کرت سہ ٹھنڈ کرن تو امی اچھن ہند تھو سہ ساروی کھت بہترین الرجی ہندس خاطر دوا مگر اگر یہ تکلیف ٹھیک گو ماہر ڈاکٹر صاحب نش گھن اس کن مقدار خاطر کن ٹائم خاطر سہ دوا دی
یم سیتن کی الرجی گچ واریا لٹ چھ آمتی ما کی کینسن پیشنٹن چھ تیت الرجی آسان یت من سٹیرائیڈ ڈراپس چھ پیوان دین سٹیرائیڈ ڈراپس منیو سو چھ اخ زہریلا دوا سو چھ ہاں کس کس ملا مریض خطر چھ سو ضروری مگر واریا پیشنٹ چھ وچھن تات ام سیتن ہس گئی فرق تم چھ باقین تہ پرسکرائب کرا ہے مہا گچھ ڈاکٹر خطر چھ یہی صلاح کہ سیلف میڈیکیشن کہ پان مت ترتو دوا کی ام سن چھ بنائی خطر گس ختم گسن خطرہ آسان جی بالکل ڈاکٹر صاحب شروعات مز ترمو تم زن کامن تکلیف رلیٹڈ میکیولر ڈیجنریشن یہ کیا گو ات پہ کرتو یسن کیا تکلیف امچ علامات کیا کیا روزان میکیولر ڈیجنریشن گڈنتھی ات ناو سینائل میکیولر ڈیجن یہ شیٹس پانچ ہٹ وی پہ بٹ وہ ہوں یہ کم عمر بچن من گھن یا کم عمر نوجوان من گھن نتیج چھ کہ ات مز کیا گا گڈنتھے اچھ بروٹ کن یہ موہیو بورس یم مہی بڑان تو بیم ڈسٹارشن آف امیج گا مطلب اس اٹریٹ لائن یہ ہج کج بوزن یا یم سات بزرگ یا اخ نوجوان اس پران امس یہ ورڈس راوان اگر اخ لائن اس ایزیلی پران امس یہ ورڈس راوان یا ٹیڑے میڑے بوزن تو ام خاطر ضروری کہ مہر ڈاکٹر صاحب نش دین سہ دی فنڈس ایگزامنیشن سہ کر اخ او سی ٹی آکولر کورنس ٹوموگرافی یم کہ وجہ ستن کہ یہ ڈائگنوز کرنے یا فنڈس فلورسین اینجیوگرافی یا کرائڈل اینجیوگرافی یم ساری یم انسٹرومینٹس سانہ وادی من ہر جگہ موجود بیچ ات میکیولر ڈیجنریشن مز وچھنا آمت ارلی ڈیٹیکشن اینڈ ارلی ٹریٹمنٹ اگر ارلی ڈیٹیکشن اینڈ ارلی ٹریٹمنٹ آو کرنا تو رزلٹس واریہ اصل رزلٹس بیچ بینی روزان ہمیشہ خطر مگر اگر نہ وقتس پہ علاج آو کرنا ام سیتن چھ بینی ات کیا علاج چھ یوان کرنا اینٹی آکسیڈنٹ چھ دیوان تم دوائیات چھ دیوان یم ات بروٹ پکنے نش رکاون ہاں وی یمن تکلیف گو تمن چھ انجیکشن یوان دینو کم از کم ترے تہ چھ یوان ضرورت پیوان کنس بیمارس ڈپینڈنگ تمس کتا تکلیف یا یش یم انجیکشن چھ وادی کہ ہر سینٹرن مز موجود تو بروٹ اس یم سن مریض گژھان خاص کر ساؤتھ کشمیر یم اس گژھان امرتسر یا چندی گڑھ چونکہ وی اننت ناگس مز کور اس آپتھمالجی ڈپارٹمنٹ اپ گریڈ ونکینس سنس ہسپتال مز تمام تر فیسلٹیز آپریٹنگ فیسلٹیز یا انجیکشن فیسلٹیز سنس گورنمنٹ میڈیکل کالج اننت ناگس مز السلام علیکم جی ہلو جی السلام علیکم محترمہ السلام علیکم وعلیکم السلام محترمہ پنو ناو ونتو تو کت پہ کال کر جی استقبال کیا زانن ڈاکٹر صاحب نش جی ڈاکٹر صاحب میرے برادر کی ایج 27 ہے ان کی رائٹ آئی تھوڑی کمزور ہے اچھا ایک آئی کا ویژن مائنس 2 ہے 6/18 تو آف کیوڈ ان کے لیے ابھی پاسبل ہو پائے گا دوسری آنکھ کا کیا ہے دوسری آنکھ کا کیا ویژن ہے اور کتنا مایوپیا ہے سوری دوسری آنکھ جو ہے ایک آنکھ میں مائنس 2 سے 6/18 ہے دوسری آنکھ میں 6/6 ہے ویری گڈ ایج ہے 27 ایسا ہے اس کو کہتے ہیں این ایسومیٹروپک ایملایوپیا کیونکہ دو آنکھوں میں آپس میں تال میل نہیں ایک آنکھ اس لیول پہ ایک آنکھ اس لیول پہلی بات ہے ان دونوں کو ایک لیول پہ بنانا ہے ان کو برابر برابر جانا ہے اور ان کے لیے ایکسرسائزز دیں گے ہم جس سے ان کی بینائی امپروو ہو جائے گی یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے ان کا جو یہ مائنس 2 ہے یہ مائنس 2 ہٹانا ہے مائنس 2 کیسے ہٹائے گا وہ لیزر سرجری سے ہٹ جائے گا تاکہ ان کا جو دونوں آنکھوں میں آپس میں تال میل ہونا ضروری ہے اس کے بعد لیزر کرنے کے بعد ان کو ایکسرسائز دیں گے تاکہ یہ جو دو لائنز کی 6/18 کی کمی ہے یہ برابر آ جائے گی لیزر کیا ہے لیسک لیزر یا اسمائل لیزر یہ دونوں آلات ہمارے وادی میں میسر ہیں اس لیے آپ اپنے بھائی کو اپنے ہمارے پاس لائیے ان کا ٹریٹمنٹ کر لیں گے آپ بھی خوش رہیں گے آپ کا بھائی بھی خوش رہے گا
जी बिल्कुल डॉक्टर साहब, आपने फरमाया कि पहले पहले हम देखते थे ये जो मैक्यूलर डिजेनरेशन की प्रॉब्लम है हम ओल्ड एज में देखते थे, लेकिन अभी जो हम देख रहे हैं कि नौजवानों में भी ऐसी तकलीफ देखने को मिल रही है, तो कौन कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जो इंक्रीज करते हैं रिस्क ऑफ द मैक्यूलर डिजेनरेशन? मैक्यूलर डिजेनरेशन में कहते हैं कि क्या वजह है कि एपोप्टोसिस की प्री मैच्योर सेल डेथ होती है, मतलब एक सेल जिसका लाइफ स्पैन 110 या 120 दिन होता था वो पहले ही मरती है। क्यों मरती है? क्योंकि जो आजकल ये स्ट्रेस लेवल्स हैं, टॉक्सिक सब्सटेंसेस हैं और अल्ट्रावायलेट रेज का इनमें देखा गया है काफी रोल है, सिगरेट स्मोकिंग से हो जाती हैं या हाइपरमेट्रोपिया में जल्दी से हो जाता है एज रिलेटेड मैक्यूलर डिजन, ये प्रीडिस्पोजिंग कॉजेस हैं, तो इनकी तरफ ध्यान देना जरूरी है। और इस मैक्यूलर डिजनरेशन में सबसे ज्यादा जरूरी है अर्ली डिटेक्शन। एक ग्राफ दिया जाता है पेशेंट को जिसको कहते हैं एम्सलर ग्रिड, उससे वो आदमी खुद डायग्नोज कर सकता है कि मेरा मैक्यूलर डिजेनरेशन सेट इन हो गया है, और उस सेंस में डॉक्टर साहब के पास जाना बहुत जरूरी है और एकदम ट्रीटमेंट करना है, और ट्रीटमेंट फिर लाइफ लॉन्ग रहता है। ये ना उम्मीदी नहीं है कि मैक्यूलर डिजेनरेशन बिनाई ले जाता है, मगर अगर एहतियात किया जाए, वक्त पे इलाज किया जाए, बिनाई हमेशा रहेगी। बिल्कुल। कौन? हेलो जी। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी मोहतरम, पर ना वहीं तो कट पर कॉल करा। एक्चुअली गोरानी बात हम अंतना इस्तकबाल है, तुम क्या शिया संजान है डॉक्टर बसनीश? अच्छा, चु समाज के अकेला कर दिन। अच्छा, नस एक्सप्रेस। अच्छा, पता कि वीडियो से रुके हो था तो कुछ मन। अच्छा, यहाँ जी दोनों में गोपाल मुर्जे। अच्छा, ओके जी जी डॉक्टर साहब, ओश वसन क्या प्रॉब्लम आसान कि ओश वसन ओश पे नुन वेन आसान यस बंद चाहे चोट लगने के वजह, चाहे वर्म खसने के वजह या बे कुन वजह के नस्ती हिंद के तकलीफ ची यम के वजह ये नल बंद से गसा ये उस पेट ये नस वेन छ आसा ये छ ब्लॉक गसा अत छ यमान डायग्नोस करने नथी लेवल ऑफ ब्लॉक का जाय पे छ लेवल 1 लेवल 2 लेवल 3 पे ब्लॉक कत छ ब्लॉक, तो ये ब्लॉक छ यमान करने सर्जरी से जन आजकल इन लेटेस्ट सर्जरीज हम नो ब्रोंट है इसके ये अत उस माना डेक्रोसिस्टोराइनोस्टमी के एनास्टोमोसिस इज बनावा उच दिन जते नस्ती ने वेन में, मगर आजकल इन आलात आई इन जराही इन तरीका आई अत मन लेजर डी सी आर यहां करने लेजर सतन ये ऑपरेशन करने यम सतन कि बुथिस पे खास चुन लगान टेप चुन लगान खास कर लड़कियन हिंद खतर अत बुथिस पे दाग चुन करने यहां। हाँ, वहां अगर यमन पेशेंटस अक लट कोर्मत ऑपरेशन ये चुन सही गुम अत मन चुन ना उम्मीद गसनुक कह चांस अत ये दोबारा सर्जरी करने अत ये ट्यूब त्रावने यार स्टेंट या वन सिलिकॉन ट्यूब सू शन हफ्तन पे दौन रेतन तम रोजान उस पत् नस्ती किनी लमित करने दिन सर्जरी पे कर पेशेंट अस नश अनंत नाग मेडिकल कॉलेज इन करो हेल्प दोशवे दिमो ठीक। जी बिल्कुल। हेलो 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 सलाम बताइए हजरत ना वन तो कत पे कॉल करा जी इस्तकबाल है तुम प्रिंसिपल पन्न सवाल मे थोड़ा बहुत गसान आई साइड में शो कि टी वी शो गसान वो गसान वाले लखू दूर। अच्छा, एज क्या छे? एज छे मैं 28 इम अलामात छे एस्टिगमेटिज्म की कि एस्टिगमेटिज्म छु सु एरर यत मन बिनई बराबर छ आसा, मगर क्वालिटी ऑफ विजन यु छ आसा सु छु कम आसा। तो खतर छ यही सलाह कि पनिस डॉक्टर साहबस निश गथियो तिम करन तो टेस्ट तिम वुछन कि तो क्या एरर छु कम टाइप को एरर छु दोशनी अच्छन छा अको एरर किने डिफरेंट इन छोट का छ कि तो छ अक अच्छन मोइन करना हो तो अगर ठीक दराव सोर तो दवा सीती गस ठीक, अगर न तो मैक्सिमम को शीश लगा। जी बिल्कुल डॉक्टर साहब, यूजर ने तकलीफ छ मैक्युलर डिजनरेशन ये कथ लेवल तम छु ती मेडिकली ट्रीट करा तो कम वी छु ती वना वन छ सर्जरी करे। मैक्यूलर डिजेनरेशन से ज टाइप्स, नंबर वन छ ड्राई टाइप वेट टाइप। ड्राई टाइप छ सिंपलर ट्राइप टाइप यथ मन कि एंटी ऑक्सीडेंटो सी दवैयातो सी ठीक ग, वेट टाइप छ थोड़ा सा टफ पहन त्रे कस्म आसान ऑकल्ट मिक्स्ड
اینڈ کلاسک ترے ٹائپس ون پیشنٹ کت لیول پہ آمت سہ ڈائگنوز گسان اینجیوگرافی سی آکولر کورن سٹومگرافی سی یا کورائڈل اینجیوگرافی سی تر خاطر پیوان امیجیٹلی دن انجیکشن اچھ من اگر یم انجیکشن کارگر گئی اوکے اگر نا گئی ہائر لیول آف انجیکشن دن سٹرانگر دین دا بیسک لیول اگر سہ تو گو نارگر توپت ات من اچھ من خون یمو رگو من تک دن تیل فوٹو ڈائنمک تھرپی فوٹو ڈائنمک تھرپی کیا یہ سارٹ آف اے لیزر اس لوکچن لوکچن رگن بند کر بی خون دیکھنے اگر ام پت تہ گو نارگر ترشوئی سٹیپس گئی فیل تم پتہ تیل وٹریکٹمی وت سم میکیولر سرجری کرنے تو یم فیسلٹیز سانہ وادی من سارے مائس بالکل ہیلو جی ہیلو جی السلام علیکم وعلیکم السلام محترم پن اسمی شریف ون تو کت پہ کال کر گاندربل پہ شبیر احمد جی شبیر صاحب زان ڈاکٹر صبس نش شبیر صاحب تھی استدا کرنے ٹی وی سیٹک والیوم تھو کم تو سوال پرسو جی ٹی وی سیٹک والیوم تھو کم حضرت کم کیا کران جاب کیا چھو جاب سے ایکس رے ٹیکنیشن ایکس رے ٹیکنیشن ایکس رے ٹیکنیشن اخ چیز آو وچن کہ ٹیکنیکل پیپل لائک آل دا ٹائم کمپیوٹر یوزرس ایکس رے ٹیکنیشنس سی ٹی سکین ٹیکنیشنس ایم آر آئی ٹیکنیشنس یا ریڈیو تھرپی ٹیکنیشن عام تر وچن آمت گسان نمبر اکھ گسان الرجک کنجکٹوائٹس نمبر ٹو گسان کیٹریکٹس بیکاز سم اماؤنٹ آف ریڈیشنس گسان ایکسپوجر ایون اگر شیلڈس پت کن پہ توتن ایکسپوجر گسان یت خاطر تمہن میٹر آسان لگت اس فریکوینٹلی وچن کہ لیول آف ریڈیشن کیا گئی اس لیے ان خاطر یہ صلاح کہ پنس ڈاکٹر صبس نش گان تم کران اچھ ہند انٹراکولر پریشر چیک تو بیس کرنا سلٹ لیمپ ایگزامنیشن وچن کہ کیٹریکٹ لیول کیا چاہے سی ٹی سکین ٹیکنیشن ایکس رے ٹیکنیشن یا ریڈیو تھرپی ٹیکنیشن اہد خاطر صلاح کہ ورس من اک لٹ پنس ڈاکٹر صبس اتنے اچھن چکر کرنا بالکل نیکسٹ کالر جڑے فون لائن پہ ہیلو جی ہیلو وعلیکم السلام حضرت پنو اسمی شریف ون تو کت پہ کال کر جی بارہمولہ پہ کم حضرت کال کر جی استقبال تہد ون سوال ڈاکٹر صبس اچھا جی ایج کیا نارملی گھن ایٹ ٹوینٹی ایٹ گھن مگر چونکہ آز کل نوجوان ہیلتھ کانشیس گم ویٹ لاس کر پن ویٹ کم کر نتیجہ گھنٹہ آربٹل فیٹ یہ کم گھن یہ شرنک گھن آئی تھوڑا سا پت کن گسان باسان کہ گئی دبت گئی نکت یہ کم بڑ تکلیف کھا پیتھالوجیکل کھانے غذائیت ستی ٹھیک گسان یہ کم خرابی ہز علامات کم بالکل ڈاکٹر صاحب ام برہم کالرس تہ کرو ذکر تتین کیٹریکٹچ پرابلم تکان گھنٹہ تہ نش کرو یہ زانچ کوشش کیٹریکٹچ پرابلم کیا یہ کوتا کامن ونکس یہ کیٹریکٹ پرابلم کیٹریکٹ اس پتم زمان تہ ونکس تہ کیٹریکٹ روز فیوچرس من ات قسم نمبر ون کہ ایج ریلیٹڈ کہ بزرگ بنو اچھ اندرم گاش لال یہ سفید گھنٹہ یا چونکہ وادی من حالات خراب یت من گو ٹراما گو چاہے بلاسٹ گئی مائنڈ بلاسٹ گئی بلٹ انجریز گئی یا باقی سٹون انجریز گئی یہ گو گاش لال آو پھٹت یہ گو کیٹریکٹ ڈائبٹیزس من ارلی کیٹریکٹ گھن تو تم سی بینائی کم گھن تو بینائی پہ اثر اتھے کن الرجک پیشنٹ یا ریومیٹائڈ آرتھرائٹس پیشنٹ سٹیرائڈس کھان یا ایسٹھمیٹک پیشنٹ سٹیرائڈس کھان من ارلی کیٹریکٹ گھن کیٹریکٹ تیت تکلیفہ کیس نا ٹھیک گھر کیٹریکٹس من ہنڈریڈ پرسنٹ سکسیس تو ونکس کیٹریکٹ آلات
تتھ پن چھ ونان فیکو ایمالسفیکیشن فیکو ایمالسفیکیشن جو ہر جائن ونکس اویلیبل ہر ڈسٹرکٹ ہسپتالس من ہر میڈیکل کالجس من اویلیبل فیکو ایمالس میں فیکو ایمالسفیکیشن کیا آسان کہ فیکو ایمالسمنٹ لکٹ اخ سوراخ اتھ من بنانا یم سی کہ فیکو مشین اتھ من ترا تم سے یہ صفائی کران یہ زال تلان تو اپری اخ فولڈیبل لینس ات من ایڈوانٹیج کہ اتھ بسترس وسترس من بہن کی اکس دون دہن من پیشنٹ ٹھیک گا بیس امک ریزلٹس اصل بیچ بینائی پائیدار روزان ہمیشہ خطر پائیدار روزان مگر توپت تن کہ یہ اک لٹ آپریشن کور تو مشرو پنس ڈاکٹر صاحبس ستان رابطہ یوتان دویا من اخ مار تو ات فالو اپ سیت کر سیت سیت دوا ترا مز مز نظر جی وعلیکم السلام محترم پن نا ون تو کت پہ کال کر جی میں اشتیاق محمد بٹ کپوارہ لولا پہ جی اشتیاق صاحب استقبال تہن ون سوال پن جی میم ایکچولی میرے پرابلم ٹھیک میم ریڈ کلر فسٹ ایئر ووت بہت 2016 علاج ٹریٹمنٹ اسٹارٹ کور بہت چکن رائٹ لائٹ کم سو سائز 6x8 کمی لائٹ لیفٹ آئی ٹھیک تم ڈاکٹر نش ٹریٹمنٹ وغیرہ کر آئی ڈراپس وغیرہ ٹیسٹ سب فلوٹرز مطلب لیفٹ آئی اتنا فلوٹرز گھنے ڈیولپ تھی مزے مطلب زب ہچ زب تو پہ کر ڈاکٹر تم مزے اخ دوا آئی ڈراپ مے گئی سب پور لائٹی تم تھا بند تو پہ ڈاکٹر ٹریٹمنٹ تم وہ گھر ٹریٹ کرنا انجیکشن تو پہ کر تم فردر ٹریٹمنٹ کرنا مے آج اگر بہت موبائل تلا تم پہ اخ فلوٹر زیادہ اتنا ڈیولپ گھنٹہ لائٹ سب باسان کم تو بیس گو کیا یہ مائنس کمپلیٹلی کھول اچھا اگر پور لائٹ پہ آئی بہ بجے ہچ آئی پہ کیا دہائی لائٹ بی جی ڈاکٹر صاحب تہند علامات کلاسک سمٹمز آف گلوکوما کہ اچھ وزج اچھ ہند گاش ہوتن سورن وار وار ہوتن اکس اچھ گاش کم گھن دم اچھ ہوتن گاش کم گھن دوا ترویت فرق گھن دوا ترویت بینائی بہتر گھن گلوکوما کیا گلوکوما کہ اچھ من پریشر آسان یس اردہ پہ وہن تان گھن مگر ان گلوکوما پیشنٹن من یہ پریشر زیادہ گھن یم کی امس ویسکولیرٹی یا خون سپلائی اس گھن یہ متاثر گھن یم کی وجہ اس نرو اچھ پہ دماغس کن یہ بالکل خشک گھن ات خطر گلوکو اس کے میں ون کیٹریکٹس من 100% ریکوری گلوکوما اگر وقتس پہ آو ڈیٹیکٹ کرنے وقتس پہ آو ٹریٹمنٹ کرنے وقتس پہ آو فالو اپ کرنے ات من تن پریشانی کی مگر چونکہ ات کیا آو کالا موتیا ون تاز اگر نت کن جان دن تو یہ گاش تو بیس گاش گو سن واپس کی ات خطر کیا کر گی بینائی وچنے بیسک ورک اپ کیا گلوکوما پیشنٹ گڈنیت وچن وجن کیا نمبر ز انٹرا آکولر پریشر یا اچھ ہند پریشر کیا نمبر ترے وچنے ویژول فیلڈس کیا نمبر ٹور اچھ سند پردس اس نرو تمیک سائز تو تمیک کپ سائز کیا اگر یمو ٹورو پیرامیٹرو مز ترے گئی خراب اک دوا ستان علاج کرنا اگر بیہن بڑیو یم چوشوے گئے ڈیرینج یم چوشوے پیرامیٹر ز دوا تراؤنا اگر زیادہ گو تو ترے دوا اگر تریو پت تہ گو نہ پریشر کنٹرول ویژن گو کم ویژول فیلڈ گو کم اس اچھ ہند نرو امیک سائز گو بوڑ تم خطر سرجری کرنے سرجری سیف پائیدار تو ویژن امپروونگ تک کیا ونان تک ونان ٹرابیکیولیکٹمی مگر توپت ٹرابیکیولیکٹمی کرت تو شی شی ریت ترے ترے ریت پریشر وچن اگر پریشر ٹھیک رود ان بالکل دوائیاتن ہز پت ضرورت پی مگر اوور آل گلوکوما اخ ڈریڈڈ ڈزیز خوفناک ڈزیز خطرناک ڈزیز یم کی وجہ بینائی ختم گھس اس لیے گلوکوما اگر تھی ڈائگنوز گو پیشنٹس سم نین لائٹ سم نین کی اچھن خطر ڈیتھ وار بالکل تہ خطر بیاہ کال ڈاکٹر صاحب السلام علیکم جی وعلیکم السلام السلام علیکم ہلو ڈاکٹر صاحب استقبال ون سوال پن مے مان تمہ گو اوتر تھوڑا ایکسیڈنٹ بائک پہ پی ویسے اوکے
تمہن ہوت تھوڑا سا مطلب گرہنار پور اچھن دونونی اچھن وی تم ونان اچھن تھوڑا مطلب صاف ہش پرابلم تو یہ پرابلم امیجیٹ ٹریٹمنٹ ضرورت ان کیا انسان یہ بلو آؤٹ فریکچرس چاہے کن ہائٹ پہ پیو یا سکوٹر ایکسیڈنٹ گو یا ویکیولر ایکسیڈنٹ گو اڑجی سٹھا نازک پھٹت یت مز کہ مسل ٹریپ گھان اچھن مسلس بند گھان یہ کلاسک سمٹم کہ اگر اچھ بند کر تیل ٹھیک اگر دوشوے وچن کہ امن زز بوزن امیک مطلب گو چونکہ سات چوٹ لوگمت اخ مسل ٹریپ گومت فریکچرس مس ریلیز کرن ضروری تھی نیون پن ماس ڈاکٹر صبس نش کنس تہ مہر ڈاکٹر صبس نش تم کرنا تمن سی ٹی سکین آربٹ یم تل نانہ کہ کیا تمام اڑجی کارگر انٹیکٹ اگر مسل ٹریپ اس گومت سی ریلیز کرنا یہ کوئی بڑی بات نہیں جی بالکل ڈاکٹر صاحب آپ سے یہ جاننا چاہیں گے کہ کیٹریکٹ میں کون کون سے سائنس اور سمٹمز رہتے ہیں کہ ایک انسان کو پتا چلے کہ مجھے مت کیٹریکٹ کا تکلیف ہے کیٹریکٹ میں پہلا ہے کہ ایک کو دو دکھتے ہیں نمبر دو یہ فلوٹرز دکھتے ہیں نمبر تین کے دن بہ دن بینائی کم ہوتی ہے اگر آدمی دس فٹ تک دیکھتا ہے یا سڑک پار ایزیلی کر سکتا ہے آدمی کو مشکل آتی ہے کہ سڑک پار یا بیچ میں گاڑی بھاگ جاتی ہے یا کوئی چیز جو ہے یا بیچ میں چلتا ہے تو ٹھوکر لگتی ہے تو یہ علامات ہیں کہ کیٹریکٹ بن رہا ہے کیٹریکٹ کوئی بڑی بات نہیں آج کل کے زمانے میں بالکل او پی ڈی لیول پہ ہی کرتے ہیں کیٹریکٹ پہلے انجیکشن دیتے تھے انستھیزیا دیتے ہیں آج کل تو دوائی کا ڈراپ ڈال کے فیکو ایمالسیفیکیشن کرتے ہیں ایک او پی ڈی پروسیجر رہ گیا کیٹریکٹ کیٹریکٹ تو کوئی بڑی بات ہے ہی نہیں آج کل اور کیٹریکٹ کی فیسلٹیز ہر گاؤں میں ہے ہر پرائمری سینٹر میں ہے ہر سب ڈسٹرکٹ ہاسپٹل میں ہے ہر میڈیکل کالج میں ہے یہ ضروری نہیں ہے سری نگر آنا ہے کیٹریکٹ آپریشن کے لیے بالکل فون لائن پہ ہمارے ساتھ نیکسٹ کالر جڑ گئے ہیں ہیلو جی ہیلو گڈ ایوننگ سر ہاں میں ایم کے بٹ بول رہا ہوں جی ایم کے بٹ ہاں ٹھیک ہے میں ڈاکٹر صاحب کو سنتا ہوں ڈاکٹر صاحب کو میں ایک سوال کرنا چاہوں نے بولا جو ڈائبٹک پیشنٹس ان کا میکسیمم وہ بات صحیح ہے مگر نے یہ بات کی جو بچے ہوتے ہیں جب چھوٹے بچے ان کو بھی میں نے سنا پہلے دو تین کال کے بعد نے بولا ان کو بھی بچوں کو بھی ہوتا ہے ڈائبٹک کیا یہ ہیریڈیٹری ہوتا ہے بچوں کو ماں کی وجہ سے آج کل نہیں تو یہ 45 ابو ہوتا ہے ڈائبٹک دوسرا کوشچن میرا ہے کہ میں یہ شکایت ہے ڈاکٹر صاحبانوں سے جو خاص کر اسپیشلسٹ ہے ہیڈ آف دی ڈپارٹمنٹ سے وہ یہ ہے جو ایکسپیرینس میری پرسنل ہے میں جینٹی کے خاص کر آپ بولتے ہو انفراسٹرکچر اچھا ہے ہم امرتسر جاتے ہیں سارے یہ غلط بھی نہیں ہے لوگ میں یہ شکایت ہے دے آر گوئنگ بیکاز دیر از ویری مچ اسپیشلسٹ آر ٹیکنگ ڈیو انٹرسٹ جب وارڈ میں جاتے ہیں اصلہ وہ انٹرسٹ لیتے ہیں یہاں ایک بات ہے جو پرسنلی میں نے کیا ہے ڈاکٹر جونیئر ڈاکٹر کو بولتے پھر وارڈ میں آپریشن جائیے دیکھیے جائے اٹس ناٹ گڈ جو ڈاکٹر ہے اس کو ڈیلی پھر اوپر بھی انسپیکشن کا وہ بیٹھتا ہے کمرے میں وہ وہاں بیٹھا پھر نرس ڈاکٹر ہے سیکنڈ اس کو بولتی ہے تھرڈ ڈاکٹر چھوٹے چھوٹے ڈاکٹر وہ آتے ہیں اگر یہ پرائیویٹ میں انٹرسٹ لیتے ہیں پیسہ لیتے ہیں مگر گورنمنٹ ہاسپٹلوں میں ان کو کیوں نہیں انٹرسٹ آتا ہے اینکر صاحبہ فار پبلک یو شوڈ انڈرسٹینڈ آپ یہ مت بولو ڈاکٹر صاحب آئے بیکاز اٹ از اے پبلک آئی از یہ لائف کی ایک ہے میں سب ڈاکٹروں کو نہیں بولتا دے آر 80% دے آر گڈ آر مارک اسپیشلسٹ ایکسیس کرتے ہیں تھینک یو تھینک یو سو مچ ان کے بٹ صاحب ساری باتوں پہ ہم ڈسکس کریں گے جتنے بھی سوالات ہیں میں ان کو ایک ایک کر کے جواب دے دوں گا کہ پہلے ہی کہ جونیئر ڈاکٹرز یہ ایڈوانس سرجری نہیں کر پاتے ہیں یہ تو ایک اسپیشلسٹ ہی کیونکہ یہ جو فیکو ایمالسیفیکیشن کا آپریشن ہے یہ تو ایک اسپیشلسٹ ڈاکٹر ہے اور اس میں 8-10 سال لگتے ہیں سیکھنے کے لیے یہ بات نہیں ہے کہ ہم پیشنٹ کی جان ایک جونیئر ڈاکٹر کے ہاتھ میں یا ایک نرس کے ہاتھ میں چھوڑ دیتے ہیں وہ بات بالکل غلط ہے کیونکہ جتنے بھی ہم لیزر پروسیجرز کرتے ہیں یا فیکو ایمالسیفیکیشن کرتے ہیں ہم خود کرتے ہیں میں اپنی بات کرتا ہوں کہ میرے اپنے میڈیکل کالج میں اننت ناگ میڈیکل کالج میں میں وہاں پہ پرنسپل ہوں میں
सोमवार को 10 से 4 बजे तक ओपीडी देखता हूँ, करीब करीब 150-250 पेशेंट भी देखता हूँ। ट्यूसडे में खुद ऑपरेशन करता हूँ, 20 भी, 22 भी, 25 भी। ये बिल्कुल गलत है कि हम जूनियर डॉक्टर्स के रहम करें। अगर भट्ट साहब को कोई शक है वो हमारे मेडिकल कॉलेज आए और खुद मुआयना करें कि मैं अगर प्रिंसिपल खुद काम करूंगा क्या जूनियर डॉक्टर नहीं करेंगे, क्या सीनियर डॉक्टर अपनी ड्यूटी पे नहीं आएंगे। पहले ही एक सरबराह को एक एग्जाम्पल बनना है कि जब मैं खुद काम करूंगा जूनियर डॉक्टर्स और बाकी जो छोटे अमले के डॉक्टर हैं वो खुद मजबूर हैं, क्योंकि जब मैं एज प्रिंसिपल राउंड करूंगा पोस्ट ऑपरेटिव राउंड, मेरे साथ असिस्टेंट प्रोफेसर, एसोसिएट प्रोफेसर जरूरी खड़ा होना चाहिए। वो हाँ, कहीं कहीं अगर इनकी शिकायत होगी हमारे पास आइए, हम शिकायत का आजाद, हम अवाम के खादिम हैं, हम अवाम के हेल्प के लिए हैं, हम अवाम को तकलीफ देने में ये नहीं रखते हैं, यकीन नहीं रखते हैं। बिल्कुल हाँ, बिल्कुल सही बात है। पेशेंट अमृतसर जाते थे मगर आज हमने वो रेफरल 98% रोका है। इस वक्त हमारे पेशेंट नहीं जाते। हाँ, इक्का दुक्का परसेंट तो इंग्लैंड भी जाए, इवन जो दिल्ली में लोग हैं वो इंग्लैंड से भी ऑपरेशन कराते हैं, वो अमीर लोग हैं, उनके पास बहुत पैसा है, उठ के जहाज में चले गए कहीं भी दुनिया के किसी भी कोने में। मगर हमारा एक उसूल है कि हम गांव की लेवल पे बेस्ट से बेस्ट फैसिलिटीज रखेंगे, बेस्ट से बेस्ट डॉक्टर्स रखेंगे और बेस्ट से बेस्ट वर्किंग एनवायरनमेंट रखेंगे। जी बिल्कुल, ये नहीं है कि नर्स के दलबोते पे किसी की जान छोड़ें। जी शुक्रिया। बिल्कुल, बट साहब ये भी जानना चाहते थे जो बच्चों में ये डायबिटीज का तकलीफ है और उसकी वजह से आंखों में फिर इसका असर होना, तो ये जानना चाहते थे क्या एक मदर कुछ प्रिकॉशंस ले इस चीज के लिए। ये देखा गया है ये जो जेस्टेशनल डायबिटीज है ये एक वजह है। दूसरा है कि जेनेटिक की माँ को पहली उम्र में, कम उम्र में डायबिटीज हो गया, इसलिए बच्चे को भी जल्दी होता है। मगर इसमें जो जेस्टेशनल डायबिटीज है कि ड्यूरिंग प्रेगनेंसी पे मां का हायर लेवल शुगर्स रहना, ये बच्चे के लिए बहुत नुकसानदेह है। इसलिए जितने भी माएं बहनें हमारी हैं, हामिला औरतें हैं, उनको चाहिए कि अगर शुगर्स कंट्रोल नहीं है, एक आम फिजिशियन के पास नहीं जाना है, एक एंडोक्राइनोलॉजिस्ट के पास जाना है। एंडोक्राइनोलॉजिस्ट को एक माहिर डॉक्टर होता है प्रेगनेंसी कंट्रोल के, क्योंकि एक जो प्रेगनेंसी का जो शुगर कंट्रोल है वो बच्चे के लिए भी ठीक रहता है और माँ की सेहत के लिए भी और डिलीवरी के टाइम भी बिल्कुल आसानी होती है। हमारी माँ बहनों को ये जेस्टेशनल डायबिटीज जो है ये बिल्कुल लाइटली नहीं लेना है, एक एंडोक्राइनोलॉजिस्ट के पास शुगर्स कंट्रोल करने हैं और साथ में उसके साथ बीपी भी। बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन है खत्री डॉक्टर। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम मोहतरमा, पहले नाम वहीं तो कट पर कॉल करा। मैं आज ना फ्रेश कॉल गए जो सर पे जी इस्तकबाल है तुम के जी संजान डॉक्टर मैं पढ़न मैं सुन ना जे के वन आके क्या पाछस ब आ फोटो दूर आ छे वन आके जी हमशेरा तुन कहीं तकलीफ तुम अचिन बीनई कम गमस नजदीक बीनई खे सा इंसान सजदी पत् क्या अत ग कि नजदीक नजर से कम ग अत ख पे टेस्ट करो तो यी नजदीक खुद शीश लाग मगर सू शीश कम खुद वक्त तमी सा लाग यम सा सने पान आन या अखबार आ पु या कुरान पढ़ या कह जविल कम आत माज बन सोन तोमल साफ करान या सब्जी साफ करान तमें वक्त लागू नुन यह कहत कि नजदीक नजर गई कम तो पे तो जुट थ या डोड फुट थूर किताब यह कह तकलीफ कह यह बिल्कुल मामूली शी स ठीक है। बिल्कुल डॉक्टर कैटरेक्टिज कहान यह कटेजस पे रिमूव करो अख स्टेज जमान मानी वुह वरी ब्रो इन सा वनान मेचोर गुख्त गन सब वो पुख्त गोमुत मगर सो आव वो पत् पुख्त गई पत् एसोसिएटेड तकलीफ ये कैटरैक्ट क्या तकलीफ हे कर नंबर वन अत वन फेकोमॉर्फिक ग्लकोमा कि अत मॉर्फिक गो मॉर्फोलॉजी बढ़ान कैटरैक्ट बोर्ड बोर्ड गह प्रेशर कर फेको
टॉक्सिक ग्लॉकोमा एम एस टॉक्सिक सबस्टेंसेज नेरा यम से जन प्रेशर बढ़ान फिर को एनाफाइलेक्टिक ग्लॉकोमा हम से ये एनाफाइलेक्स रिएक्शन और एलर्जिक रिएक्शन का सा यम की भी नहीं छगा फिर को टॉपिक ग्लॉकोमा को के एम एक्स पोजीशन चेंज का सा कैटरैक्ट उस हाइपर मैच्योर को ये शु तीसी जाए बहन यम सातन के प्रेशर प्रेशर छ बढ़ान यम की वजह भी नहीं वन आव वो यह तथ स्टेजस तम पकन कोख्त गुन तो तल का अच्छे आमुत कि जरूरियात क्या पायलट तमिस खतर सिक्स बाई सिक्स आसन विजन जरूरी इथिस पेशेंटस खतर वन अर्ली सर्जरी इथे कन आर्किटेक्ट डॉक्टर इन पोस्टीरियर सब कैप्सुलर कैटरैक्ट तिमन छ 618 विजन तथ स्टेजस पे वन बिल्कुल बट अर्लियर द बेटर डॉक्टर इज द बेस्ट जज एग्जैक्टली बिल्कुल डॉक्टर नेक्स्ट कॉलर जो इस फोन लाइन पर हेलो हेलो जी हेलो हेलो जी बताइए हेलो जी मोहतरमा पनो ना वही तो कट पर कॉल करो हेलो जी मोहतरमा टीवी से वॉल्यूम थे तो कम जी मैम ये शुगर है जी बताओ शुगर के बारे में जी आप अपना टीवी सेट का वॉल्यूम कम रखिए और सवाल पूछिए जी अगर शुगर मेरे 15 साल से है मेरे हाथ पैर सुन हो जाते हैं जी अब क्या जानना चाह रहे हैं डॉक्टर साहब से शुगर मेरे हाथ पैर सुन हो जाते हैं उनका क्या करें जी क्या करें मैं आपका सवाल नहीं समझा मोहतरमा आप अपनी टीवी सेट का वॉल्यूम कम रखिए और फिर सवाल दोबारा बताइए वॉल्यूम कम करो वॉल्यूम जी जी फरमाइए जी मैं रात में जब सोती हूँ मेरे हाथ पैर सुन हो जाते हैं मुझे 15 साल से शुगर है अच्छा जी हाथ पैर इनके सुन हो जाते हैं तो हाथ पैर सही बात है सही बात है आपकी बात सही है 15 साल से शुगर है ये जो शुगर तकलीफ है ये मल्टी सिस्टमिक डिजीज है ये आंख पे भी असर करता है हो गया डायबिटिक रेटिनोपैथी और डायबिटिक आई डिजीज किडनीज पे असर करता हो गया नेफ्रोपैथी नर्व्स पे असर करता है हो गया ऑटोनॉमिक न्यूरोपैथी सो शुगर लेवल कंट्रोल रहना बहुत जरूरी है ताकि तमाम जितने भी आपके जूस हैं वो बच जाएं बिल्कुल नर्व को खत्म कर देता है आंखों को खत्म कर देता है किडनीज को खत्म कर देता है इसलिए तमाम तर जितने भी हमारे पेशेंट्स हैं उनको डायबिटीज कंट्रोल करना अज हद जरूरी है बिल्कुल डायबिटीज कंट्रोल रहेगा फिर जाके लेजर इफेक्टिव रहेगा जी फिर जाके इंजेक्शन इफेक्टिव रहेगा डायबिटीज कंट्रोल में नहीं रहेगा exactly. कोई इलाज इफेक्टिव नहीं रहेगा तो कॉल डॉक्टर साहब हेलो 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 वालेकुम मोहतरम पनो ना वही तो कट पर कॉल करा जी इस्तकबाल तो हूँ क्या चीज समझा डॉक्टर साहब ने डॉक्टर साहब की मतलब आज मैं हूँ तो मैं राइट दो दौरा अगर बात ना हो तो लागन ना जी अच्छा थोड़ा ओशो मैं ओशो तो ओशो मन यहाँ पर नहीं आ रहे ओके बात को इसका मतलब मेडिकल कॉलेज है डॉक्टर साहब ठीक जी तुम कर टेस्ट मगर आई तरह टेस्ट तरह थोड़ा काम मतलब या हो अच्छा राइट ड्राई नॉर्मल बाद तो मैं दवा मॉक्सिन मॉक्सिन एलपी से एक्सटीयर आई ड्रॉप जी तो बेयर्स नो लाइक ऑन ये बहुत तो फिर ओके तो मैं मान लगे फर्क नहीं मतलब कराई कंटिन्यू दवा की अख चीज कि गोडनिच गो इलाजस मुतलिक इलाजस मुतलिक कि डॉक्टर साहबन तो सही दवा थोमत एंटीबायोटिक थोमत ल्यूब्रिकेटिंग दवा थोमत शुक्र खुदा का कि तुह जख्म ठीक गोमत उछ वसन गो ठीक बिनई गई इम्प्रूव मगर तोपत तु तो डॉक्टर साहबस निश युन इलाज कर गोडनिच गो इलाज कर चीज नंबर जु कि तु वनान कि पेशेंट्स फ्लो हसा कर कंट्रोल सुच जरूरी हर कौम उस डिसिप्लिन आज डिसिप्लिन से कौम बनती है इनडिसिप्लिन से दुनिया भी तबाह है या कौम भी तबाह है ये डिसिप्लिन रखना सिर्फ
डॉक्टर और एक सिक्योरिटी और नर्सिंग ऑर्डरली का खाली काम नहीं है, आवाम को भी अपना बेदारी करनी है कि लाइन बना के लाइन में आना है, एक जमगठे में डॉक्टर साहबान के सर पे नहीं घुसना है। हाँ, ढाई बज गए तो कोई बात नहीं है, डॉक्टर साहब चार बजे तक टिकता है, वैसा नहीं करना चाहिए। ये तो टू वे ट्रैफिक है, एक हाथ से ताली नहीं बजती है। इसलिए डॉक्टर साहिबान, हम डॉक्टर साहिबान आपकी खिदमत के लिए हैं, हम सिक्योरिटी इंतजाम करेंगे वहाँ का, मगर पेशेंट्स को भी ये देखना है, ये उनका अस्पताल है, उनका इलाज मुआवजा तभी अच्छे से होगा बिल्कुल जब वो डिसिप्लिन रहेंगे। शुक्रिया जी। तो खसरे ब्याह का कॉल। हेलो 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 जी, अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम हजरत पनो इसमें शरीफ तो कट पर कॉल करो। बस कान खाओ यार सर। जी वही हूँ पनो सवाल शौकत अमल भाई मैं से ये युवा पार्टी मैं क्या अकत चाहता था सा बोले ये जी शुगर लेवल अच्छा जी गुडनिश कह अखत सतह चु तो अखत तो वह सार मैक्सिम अखत तो दहस तान नंबर जुचन आव कि लॉन्ग टर्म डायबिटिक्स कि बंदन वर्न वुहन वर्न हम डायबिटीज इन क्या अच्छ मस ओसान यह खुशक गाना ड्राई आई तथ ख टेस्ट इव कर शर्मर टेस्ट जी। अगर सू नेगेटिव द्राव तेल कर्वे अगर सू पॉजिटिव द्राव इनि टाइम खतर ड्रॉप्स तम ताकि सेल्स डेड सेल्स रीजनरेट गो दवाओ स ताकि आब लेवल बराबर लगे इन तो क्या बसान बंद ग टोर बन वसान अत मे खुशकी गमस तो हिंदिस आब ये खतर तो माहिर डॉक्टर साहब ने जरूरी बिल्कुल डॉक्टर साहब ये करो तह जानच कोशिश जी कॉर्नियल ट्रांसप्लांट प्रोसीजर ये क्या ये कमन पेशेंटन बेनिफिट वातना कॉर्नियल ट्रांसप्लांटस पे जरूरी कत करें क्योंकि अक फोर्ट नाइट या आव पंचमे पे नमिस तान थ फोर्ट नाइट कि लुकन करो स बेदारी लुकन वनो स क्या गो दपान लेट योर आई सी आफ्टर योर डेथ यम सातन अख इंसान मरान सू मरने ब्रो वसीयत करान कि मान आईज हा कर डोनेट अकिस आई बैंकस मान अम अख हिस्सा कॉर्निया वनान ये कत बुझो सन मरीज यम बोजन वल सन वन वल कि ये आई ट्रांसप्लांट अच्छन सारी ट्रांसप्लांट गसान कहीं पिठम हिस्से ये कॉर्निया वन तुत हन हा ट्रांसप्लांट ये कमन मरीजन मसान यह तम मरीजन मसान पैदशी कॉर्निया सफेद उस यमन चोट लगने सतन गाश लालस में सफेद दाग गो यमन के ऑपरेशन पत कॉर्नियल डीकंपनसेशन या बुलस कैरेटोपैथी गो तिमन मरीजन मजा कर या कुछ सातन तुत चोट लोग कि सोरे कॉर्निया गो डैमेज तिमन मरीजन ट्रांसप्लांट कर बिल्कुल। नेक्स्ट कॉलर जुड़े इस फोन लाइन पे। हेलो हेलो वालेकुम सलाम मोहतरम पनो ना वन तो कत पे कॉल करो बस इस्लामाबाद थियरी पे जी फरमाइयो जी करने से टीवी सेट वॉल्यूम थे काम नजदीक उसे कम अच्छा ठीक तो नजदीक हम कम पढ़ अच्छा जी वो लाख लागान हाई अच्छा सवाल अच्छा मगर ये नजदीक मे ओतान हमशेरस वोन कि यह कह तकलीफ यह उम्र हूं अख तकाज कि नजदीक नजर कम ग इसलिए अतन कह तकलीफ मान यह मानव तुम एज रिलेटेड अख तकलीफ यम कि वजह कि नजदीक हाँ प्लस तुझ लागान मगर अत तरीक तुम हावो इस वन कि शीशे कड़ित हा मे बिल्कुल बिनाई कम ग पे दूर तरीक अखा कि
نزدیک خطر لاگن مگر ات طریق یا تا سو طریق بائی فوکل ٹرائی فوکل یا پروگریسو لینس تو یہ اس نش تہ ہم سمجھاو گڈنتھ یہ استعمال کت کن نزدیک کوشش کرن نمبر اکھ اگر ات مز تہ تہ کم مشکل چھ تہ دمو سو لینس اکھ یت مز تہ دوشو دورک تہ یہ بوزنا نزدیک بالکل تہ کچھ بیاک اف کال ڈاکٹر صاحب ہلو بتائیں ہلو ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام محترمہ پن نام ونتو تہ کٹ پر کال کرو جی محترمہ تہ شیما استدا کرنا ٹی وی سیٹ کا ولیوم کم رکھیں مسرت بتا سن رہے جی ٹی وی سیٹ کا ولیوم کم رکھیں ڈاکٹر صاحب ہم تہ یہ یژان یہ زانن کہ ونکنس زن ساری بچہ آن لائن کلاس کران اتھن جی کہ یہ جو آئس کتھ پہ روزن محفوظ اس کے ہیکو ڈائٹی من دس یہ اچھن زیادہ اثر پے کیونکہ آن لائن گو حالات سارے بھائی جی اچھی یہ زانن کہ من کیا ہیکو اس ڈائٹ دس یا من مانو آن لائن اگر دون گھنٹن ترین گھنٹن اچھن کت پہ ہیکو آرام دس کیا کرو کیا اگر زن کنس واجہ اچھ گمت یا اچھا پتہ تھوڑا سا ترنے آب اچھ ونان تیت مگر تھی ونو سن بچے سون پگہ مستقبل قومک معمار کر اچھن ہز بینائی ماج ہز یچن ریسپانسبلٹی تمام ڈاکٹرن ہز تمام ٹیچرن ہز چونکہ حالات گئی تیت کہ لاک ڈاؤن لانگ ڈرون لاک ڈاؤنس یا بیکاز آف ڈفرینٹ تھنگس کہ بچے سپدے گرن مز بند گند کرن رودک نک طریقہ یا عملہ چھ تس کی تم آؤٹ ڈور گیمز گھن یا سیر تفریح خاطر گمو لوگ سوری انٹرٹینمنٹ لوگ چاہے موبائل لیپ ٹاپ یا ٹیبس چوہ گھنٹہ آن گی سارے ماجن یا مالن خاطر پیرنٹسن خاطر کہ نیو یم آلات یمن میں دیو مور دین یم ساتن یہ ضرورت تمی وقت گھن بچی شے شے گھنٹے اٹھ اٹھ گھنٹے گھن تاز وچنا آو کہ لانگ ٹرم موبائل یوز ٹیب یوز لیپ ٹاپ یوز اور ملٹی میڈیا ڈیوائسز نمبر اچھ ہند اس کم گھن نمبر زینائی کم گھن مایوپیا انسیڈنس گئی واریا زیادہ بیکاز آف دیز لانگ ٹرم یوزنگ ملٹی میڈیا گڈنچ کت کہ لانگ ڈیوریشن آورس دن کر یہ ٹیچرن خاطر تلح کہ کلاس تھو لمٹڈ آورس کنٹینیوس مہ تھو کی اگر کنٹینیوس تھی گیو دم اے بریک دس منٹ کا بریک دیو ہاں اگر پریشر آف ورک زیادہ کہ بہ گھنٹے دہ گھنٹے کم کر تمن خاطر یہ صلاح کہ تم کر پن بلنکنگ ریٹ زیادہ مطلب اس ٹٹوار اس بڑھاون یا ان بٹوین پن اچھ اگر دہس کمپیوٹر کن نظر مز مز ترا دچھن نظر کھوفر نظر ہور یور وچن تاکہ اس بلنکنگ ریٹ یہ گھر امپرو لانگ ڈران آورس بالکل بیاکھ کوشچن کور ہم شیرن کہ اچھ بینائی کت کن بچہ اچھ بینائی بچے کہ ہری سبزی گاجر لیور کڈنی ملک یم چیز بچن ہند بینائی خاطر سٹھا مفید یمن ہز مقدار بڑھو یہ مقدار گھس غذا مز سٹھا آم سی ان بچن ہز بینائی برقرار تہ روز تو بڑھ جی بالکل نیکسٹ کالر جڑے اس فون لائن پہ ہلو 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 جی ہلو ہلو ہاں بتاؤ اپنا نام بتائیے اور کہاں سے جی میرا نام محمد باقر ہے ہاں جی بتائیے باقر صاحب فرمائیے سوال پوچھیں میرا نام محمد باقر ہے میرے جو ہے گلاسز لگے ہوئے ہیں اچھا جب ہم رات میں سوتے تو میرے آنکھوں میں درد ہوتا ہے اچھا اوکے کام کیا کرتے ہیں باقر صاحب جی میں ابھی تو اسکول میں پڑھتا ہوں ایج جی ایج کیا ہے آپ کی میری ایج 18 ہے 18 گلاسز نمبر کیا ہے گلاسز کا نمبر کیا ہے اور لاسٹ گلاسز کا چیک اپ کب کرایا ہے لاسٹ ٹائم میں نے چیک اپ جی اچھا لاسٹ چیک اپ کب کرایا لاسٹ چیک اپ میں نے کرایا ہے ایک سال ہو گیا
एक साल के बाद आपका आई चेकअप कराना जरूरी है, क्योंकि विद एज ये जो मायोपिया है 1.75 ये बढ़ता रहता है, क्योंकि आम देखा गया है कि 20 इयर्स ऑफ एज तक ये जो मायोपिया है ये बढ़ जाता है। इसलिए आपको साल भर के बाद चेकअप नहीं कराना है, आपको हर 6 महीने के बाद ही चेकअप कराना है। बिल्कुल। नंबर एक, मायोपिया में 2-3 चीजें जो मैं नाजरीन से शेयर करना चाहता हूँ वो जरूरी है। नंबर वन, मायोपिया में ग्लकोमा का इंसिडेंट बहुत ज्यादा रहता है, सो इनका आंख का प्रेशर देखना जरूरी है। नंबर दो, मायोपिया में आंख के पर्दे में छोटे छोटे सुराख हो जाते हैं या पर्दा जो है वो घिस जाता है, जिसके लिए एक रेटना स्पेशलिस्ट की खिदमात लेना मायोपिया तमाम पेशेंट्स को बहुत जरूरी है, क्योंकि ये जो होल्स हैं ये बाद में टीयर्स बन जाते हैं, टीयर के बाद हॉर्सशू टीयर बन जाता है, हॉर्सशू टीयर के बाद रेटनल डिटैचमेंट हो जाता है। ऐसी नौबत नहीं आनी चाहिए। 6 मंथली 1 ईयरली मायोपिया पेशेंट्स के लिए जरूरी है कि ये चेकअप कराना। बट ये मत सोचो कि मायोपिया वालों को मायूस होना है, मायोपिया वालों को मायूस नहीं। एक तहकीक की देखी गई है कि जितने भी ये मायोपिया पेशेंट्स हैं उनका 10 टाइम्स to 20 टाइम्स बाकी बच्चों से IQ ज्यादा रहता है। जितने भी मायोप्स हैं वो ज्यादा मेहनत करो, वो अपने क्लास में फर्स्ट पोजिशन डिस्टिंक्शन लाएंगे। जी बिल्कुल। नेक्स्ट कॉलर जुड़ गए हमारे साथ फोन लाइन पे। हेलो हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कट पर कॉल करो। जी मैम, एजाज सिंह करमली मराब गलत। जी इस्तकबाल हस तुम क्या चीज़ समझानो डॉक्टर साहब? उसने डॉक्टर साहब सुबह एक पड़े मराब कि मैं शुद्ध नज़दीक कुछ लाइट थोड़ा सा खराब जैसे कि तम खदरों को उसमें 1.50 पैनक लगा वहाँ पर में भी जी या कहाँ लैपटॉप चलाया तम सर। ओके वन चु मैं 2+2 लगाऊँ बट मैं बोलता हूँ तक मंच चु मैं बताऊँ प्रॉब्लम थोड़ा सा बेमारन नजदीक नजर कम गई तम प्रेस मतलब नजदीक नजर ओतान पड़ित वन योत् किताब नि मगर यमि हिसाब वन कि गोड 1.5 तम सात ठीक आज टू तो नंबर जुन सूर इन हेकन बाकी तछिन तकालीफ ऐसित गोडनुक तकालीफ हेकि ऐसित कि हाइपर मेट्रोपियास मन ग्लकोमा इंसिडेंस वारिया ज्याद। नंबर टू कि इमन हेकि ऐसित कैट्रैक्टच अलामात ते यम के वजह इमन की साफ नजदीक चुनिवा बोझने इमन खतर ये सलाह कि इम करियन 1.5 अस करियन 2.2 अस करियन 2.5 to 2.5 अस करियन 3 पान म करियन इलाज के ते महिर डॉक्टर सबस निश करियन गच करियन रुजू तिम दिन इमन अछिंदिस गाशलालस नजर अछिंदिस प्रेशरस नजर अछिंदिस पर्दस नजर तम पत करन ग्लासेस प्रेस कर इज इम त्रिशवे प्रॉब्लम्स गसन हाल। जी बिल्कुल डॉक्टर साहब तहनिश करो वे ये जानिश कोशिश से कुस इंसान है के डोनेट अत डोनेशनस मन हर कह इंसान है कि डोनेट कर एक्सेप्ट यम कैंसर पेशेंट्स आसान यम HIV पेशेंट्स आसान या तिम वायरल डिजीज मुब्तला आसन यमुक न पता आस ये वायरल डिजीज क्या आस खास कर या रेबीज पेशेंट्स यमिस यमिस हून सोप हो पत गो तमिस हाइड्रोफोबिया तो तम पत मूद सो तम रेबीज सीतें इम पेशेंट छिन हैकान डोनेट करित के थी या छी ब्याह प्रॉब्लम आसा आई प्रॉब्लम या मतलब ड्राई आई सिंड्रोम छा आसान या कॉर्नियल डिजीज छा आसान कॉर्नियल डिजेनरेशन आस यमिस यमिस के एंडोथेलियल सेल काउंट आस इम पेशेंट छिन हैकान दित के थी बाकी कह ती एज कह ती सेक्स कह ती कलर कह जनरेशन वो सब डोनेट कर सकते। जी थैंक यू सो मच डॉक्टर साहब यूत कीमती वक्त अस दिन बापत सीन दावत कबूल करने बापत ये रुत जानकारी अस तेस सान नाजरीन तक वातान बापत तुंद सठा सठा शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया जी शुक्रिया। नाजरीन जाते जाते यही कहेंगे जैसा कि डॉक्टर साहब ने भी कहा लेट योर आइज इवन दो सी आफ्टर योर डेथ तुंज अछि हकन तुंज मरने पत वचित बस जरूरी है कि आप आई डोनेशन के लिए अपने आप को रजिस्टर
रजिस्टर करें ताकि ऐसे पेशेंट्स जिनकी बीनाई नहीं है, जो दुनिया देखना चाहते हैं अपनी आंखों से, वो आपकी बदौलत वो दुनिया देख पाए। तो हूँ सठा सठा शुक्रिया वनुकताम सोन प्रोग्राम विष्णु बापत तो प्रोग्राम में शिरकत करने बापत इंशाला इन सब से बे मुलाकात इस नई मौजूद नई मेहमान सत्य तो तमाम थे पन्ने सेहत ख्याल तुम तो खुदा हवा शुक्रिया।